अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर रऊफ़ राना। आज बात करेंगे सनी डी के बारे में। सनी डी स्ट्रेट कैप्सूल की फॉर्म में, सनी डी इंजेक्शन की फॉर्म में, ओरल इंजेक्शन जो कि पीने वाला होता है, और सनी डी सिरप की फॉर्म में, तीनों फॉर्म में अवेलेबल होता है। इसके साथ साथ सनी डी की टैबलेट भी अवेलेबल होती हैं जिसके अंदर कैल्शियम और विटामिन डी होता है। अमूमन इसके ज़्यादातर सनी डी के सॉफ्ट जो होते हैं कैप्सूल वो इस्तेमाल किए जाते हैं। सॉफ्ट कैप्सूल ऐसा कैप्सूल होता है जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि अंदर कोई लिक्विड, कोई माया मौजूद होता है, कोई ऑयल मौजूद होता है। इसी तरह इसका एक इंजेक्शन होता है जिसको तोड़कर दूध में मिलाकर या जूस में मिलाकर अमूमन लोग पीते हैं। ये एक विटामिन डी सप्लीमेंट है। अगर आप मुझसे पूछें कि सबसे ज़्यादा अहमियत रखने वाला जिस्म में विटामिन कौन सा है, तो मैं कहूँगा विटामिन डी। क्योंकि बाकी जितने भी विटामिन हैं वो 1 या 2 3 काज़ पैदा कर सकते हैं, कोई आर्ज़े में मुब्तला कर सकते हैं, लेकिन विटामिन डी एक ऐसा विटामिन है जो कि जिस्म के मुख्तलिफ़ अफ़आल को कंट्रोल करता है, और अगर विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाए तो बहुत सारे जो काम करने की सलाहियत है जिस्म की वो मुतासिर हो सकती है। अमूमन ये मशहूर है कि विटामिन डी हड्डियों की मजबूती के लिए काम आता है। ये उसका ज़रूर ये बिल्कुल ये बात है, लेकिन ये सिर्फ़ इसका एक फैक्टर है। इसके अलावा भी विटामिन डी बहुत सारे काम करता है, जिस्म को रेगुलेट करता है। ये बुनियादी तौर पर एक फ़ैट सॉल्युबल विटामिन है। अगर आप इसके इंजेक्शन को देखें या आप इसके स्ट्रेट जो कैप्सूल है, सॉफ्ट जेल कैप्सूल, उसको देखें तो आपको अंदर एक ऑयली सा नज़र आएगा। इसका मतलब ये है कि वो ऑयल होता है और उसके अंदर विटामिन डी मिक्स किया होता है। ये सॉल्युबिलिटी जो इसकी है इसके अंदर फैट्स के अंदर है। इसीलिए हम कहते हैं कि ऐसा जो इंसान जो इसको खा रहा हो, वो शख्स जो इसको ले रहा हो, उसको चाहिए कि वो खाने के फ़ौरन बाद ले, या किसी भी कोई मुरगन ग़ज़ा खाने के फ़ौरन बाद ले, या ऐसा करे कि इसको दूध के साथ इस्तेमाल करें, ताकि जिस्म के अंदर, मैदे के अंदर उस वक़्त फ़ैट्स की ज़्यादा मिक़दार मौजूद हो जिसके अंदर ये विटामिन डी सॉल्युबल हो जाए और जुज़्व बदन बन जाए। हाँ, अगर इसको दूध वगैरह के साथ लिया जाए तो इसकी अफ़ादियत ज़्यादा हो जाती है। हाँ, अगर इसको जूस के साथ या पानी के साथ या खाली पेट ले लिया जाए तब भी इसकी अफ़ादियत होती है, लेकिन इसकी एब्ज़ॉर्प्शन, जुज़्व बदन बनने की जो सलाहियत है वो कम हो जाती है। अब हम बात करते हैं इसके कि कौन-कौन से काम करता है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि अमूमन मशहूर ये है कि ये हड्डियों की मज़बूती के लिए होता है। ये बिल्कुल ऐसा ही है, ये हड्डियों की मज़बूती में बहुत अहम किरदार अदा करता है। ये कैल्शियम को रेगुलेट करता है कि कितने कैल्शियम को किस जगह पे एब्ज़ॉर्ब होना है, कौन-सी हड्डी के अंदर इसको एब्ज़ॉर्ब होना है, दांतों के अंदर इसके एब्ज़ॉर्प्शन के अंदर मदद करता है। सारे कैल्शियम को ये एक रेगुलेट करता है कि कितना कैल्शियम जिस्म को चाहिए और कितना कैल्शियम जिस्म ने एक्सक्रीट करना है। ये एक सारा एक रेगुलेटरी फंक्शन होता है। इसी रेगुलेशन की वजह से ये हड्डियाँ और दांत मजबूत होते हैं। इसके साथ स्टडीज़ ने ये भी देखा है कि ऐसे लोग जो विटामिन डी की डेफिशिएंसी का शिकार होते हैं उनके अंदर नर्वस सिस्टम के बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी जनरेट हो जाते हैं। ये नर्वस सिस्टम के जितने न्यूरॉन्स हैं उसके फंक्शंस को भी बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाए तो न्यूरॉन्स के जो फंक्शन हैं वो मुतासिर हो सकते हैं। एक बीमारी है पैनिक अटैक, जिसके अंदर मरीज़ एक वहम का शिकार हो जाता है कि खुदा ना खास्ता कहीं उसे हार्ट अटैक होने लगा है। बैठे-बैठे उसे लगता है कि शायद मैं मरने लगा हूँ। उस मरीज़ को अस्पताल लेकर जाते हैं तो वो बिल्कुल उसकी ईसीजी करते हैं, उसका ब्लड प्रेशर मॉनिटर करते हैं तो वो बिल्कुल ठीक होता है। इसको कहते हैं पैनिक अटैक, यानी कि इंसान कुछ देर बाद पैनिक होता है। ये पैनिक अटैक्स भी विटामिन डी डेफिशिएंसी की वजह से होते हैं। ऐसे मरीज़ जो पैनिक अटैक का शिकार होते हैं उनको भी विटामिन डी के सप्लीमेंट दिए जाते हैं। और आपको सुनकर ये भी हैरत होगी कि स्टडीज़ ने ये भी साबित किया है कि डिप्रेशन के जो बहुत सारे मरीज़ होते हैं उनके अंदर भी विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है। विटामिन डी की डेफिशिएंसी डिप्रेशन भी काज़ करता है। अक्सर लोग ये सोच रहे होते हैं मुझे मालूम नहीं क्यों डिप्रेशन है, मैं अफ़सुर्दा हूँ। इसकी एक बड़ी वजह विटामिन डी की डेफिशिएंसी है। इसके साथ-साथ विटामिन डी मूड स्विंग का भी काम करता है। ऐसे लोग जिनका मूड फ़ौरन ही बदल जाता हो, जिनको मूड के अंदर चिड़चिड़ापन भी होता हो और उनका किसी काम में दिल ना करता हो, उकताहट है, उनके अंदर भी ये नोट किया गया है कि उनके अंदर विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है। इसके साथ-साथ विटामिन डी अपनी जो जिस्म की इम्यूनिटी है उसको इंक्रीज़ करने और उसको रेगुलेट करने में बहुत ही अहम किरदार अदा करता है। हम पिछले दिनों इम्यूनिटी के बारे में, क़ुव्वत मुदाफ़अत के बारे में बहुत सुन चुके हैं। जब ये कोविड की वबा फैली हुई थी कि इंसान को अपनी क़ुव्वत मुदाफ़अत बढ़ानी चाहिए। अल्लाह ने इंसान के अंदर क़ुव्वत मुदाफ़अत पैदा की है। जब भी कोई जरासीम हमारे जिस्म के अंदर सांस के साथ, खुराक के साथ, पानी के साथ एंटर होता है
تو جسم کے جو اپنی قوت مدافعت ہوتی ہے، اپنے فوجی ہوتے ہیں، وہ اس پر اٹیک کر دیتے ہیں اور اس کو ختم کرتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان بیماری کا شکار نہیں ہوتا، اگرچہ پورے دن کے اندر انسان مختلف قسم کے جراثیموں کے ساتھ واسطہ اس کا پڑتا ہے، بہت سارے جراثیم اس پہ حملہ کرتے ہیں، ہوا کے اندر بہت سارے جراثیم ہوتے ہیں جو کہ سانس کے ذریعے جسم انٹر ہو سکتے ہیں، لیکن انسان کی جو قوت مدافعت ہے وہ اس کو ختم کر دیتی ہے۔ وٹامن ڈی قوت مدافعت کو بھی ریگولیٹ کرتا ہے کہ کس جراثیم کے خلاف کون سے جو فوج ہے اس کو بھیجا جائے، یعنی کہ یہ وٹامن ڈی کو ریگولیٹ کرتا ہے۔ اگر کسی بھی یوں سمجھ لیجئے کسی بھی ملک کے پاس فوج تو موجود ہو لیکن اس کا سپہ سالار نہ ہو تو وہ فوج کسی کام کی نہیں رہتی۔ اس طرح یہ وٹامن ڈی امیونٹی کو انہانس کرتا ہے، اس کو ریگولیٹ کرتا ہے اور اس کو مضبوط کرتا ہے، اور انسان جلد بیماری کا شکار نہیں ہوتا۔ ایسے بچے جو بار بار کسی نہ کسی بیماری کا شکار ہوتے ہیں، انہیں وٹامن ڈی کے ڈراپس بھی دیے جاتے ہیں، انہیں سیرپ بھی دیا جاتا ہے، اور ایسے بڑے جو بار بار شکار ہوتے ہیں ان کو وٹامن ڈی کے سپلیمنٹس دیے جاتے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ وٹامن ڈی ملتا کہاں سے ہے؟ اس کے دو ہی سورس ہیں، ایک سن لائٹ اور دوسرا جو ہے سپلیمنٹ کے طور پہ ہم لیتے ہیں۔ یہ دو ہی اس کے سورس ہیں۔ اگر یہ کہا جائے کہ فوڈ کے ساتھ ہے تو بہت ہی کم مقدار کے اندر فوڈ کے اندر یہ موجود ہوتا ہے۔ فوڈ میں موجود یہ صرف سی فوڈ کے اندر ہوتا ہے جو کہ بہت کم لوگ یا زیادہ تر سردیوں میں استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ملک کے اندر بہت ہی معمولی مقدار کے اندر فوڈ کے اندر موجود ہوتا ہے۔ یہ زیادہ تر قدرت نے ہمیں ایک فری میں دیا ہوا ہے کہ ہم سورج کی جیسی سن لائٹ میں ایکسپوجر ہوتا ہے تو جو جلد ہے وہ وٹامن ڈی کی سنتھیسس کرتی ہے۔ ہمارے ملک کے اندر بہت سارے لوگ، یا یوں کہہ لیجئے کہ 70% لوگ جو ہے وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی کا شکار ہیں۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارا سن لائٹ ایکسپوجر بہت کم ہو چکا ہے۔ ایک تو ہم روٹین ہماری بہت ہی چینج ہو چکی ہے، پہلے ہم دیر سے اٹھتے ہیں، اس کے بعد ڈائریکٹ آفیسز چلے جاتے ہیں، اپنی دکانوں پہ چلے جاتے ہیں، جس میں ہمارا جو سن لائٹ ایکسپوجر ہے بہت زیادہ کم ہو جاتا ہے۔ اس سن لائٹ کی ایکسپوجر جو کم ہوتا ہے، اس کی وجہ سے جسم کے اندر وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے۔ اچھا، کچھ لوگ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو سن لائٹ میں بہت زیادہ ایکسپوز ہوتے ہیں، جیسے کہ مزدور یا اس طرح کے اور لوگ، ان کے اندر بھی وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے۔ اسٹڈیز نے یہ ثابت کیا ہے کہ اگر جسم کے اوپر، سکن کے اوپر پولوشن لگی ہوئی ہو، بہت زیادہ پاپولیٹڈ ہو، تو پولوشن بہت زیادہ لگی ہو تو اس صورت میں بھی وٹامن ڈی کی سنتھیسس رک جاتی ہے۔ اسی طرح بہت سارے لوگ سن سکرین کا استعمال کرتے ہیں، اگرچہ سن سکرین کا استعمال بہت ہی اچھا ہے، لیکن اگر اس کا اوور یوز کر لیا جائے تو سن سکرین کے استعمال کی وجہ سے بھی وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ اس کے جو سپلیمنٹ ہے وہ استعمال کیے جائیں اگر اس کی ڈیفیشنسی ہو جائے۔ اب اس کو لینا کتنا چاہیے؟ ہاں، اس کی زیادہ مقدار ٹاکسیسٹی بھی کریٹ کرتی ہے۔ وہ کرنا یہ چاہیے، یا تو آپ کو وٹامن ڈی کی جو لیب رپورٹ ہے وہ کرنی چاہیے، آپ کسی بھی لیب پر جائیں، وہ آپ کو وٹامن ڈی کا لیول بتا دے گا۔ جب یا آپ کا ڈاکٹر سمجھے آپ کی سمٹمز کو دیکھ کر کہ آپ کے اندر وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہے تو وہ آپ کو سپلیمنٹ دے گا۔ اس سپلیمنٹ کو خود سے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ جس طرح سنی ڈی کا ایک کیپسول اسٹیٹ کیپسول ہے جس کے اندر 2 لاکھ آئی یو یونٹ ہوتے ہیں، کچھ مریضوں کو وہ ایک ہفتے میں ایک بار استعمال کروایا جاتا ہے، کچھ مریضوں کو اس کو دیکھتے ہوئے 15 دن بعد ایک دفعہ استعمال کروایا جاتا ہے، اور کچھ مریضوں کو مہینے میں ایک بار استعمال کروایا جاتا ہے۔ کچھ مریضوں کو 2 لاکھ آئی یو اسٹیٹ کا جو ہے وہ کیپسول نہیں استعمال کروایا جاتا، ان میں کم مقدار میں کروایا جاتا ہے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ اس کا استعمال اپنے ڈاکٹر یا اپنے فارماسسٹ کے مشورے کے ساتھ ہی کرنا چاہیے۔ اپنے لیب رپورٹ ڈاکٹر کے ساتھ یا اپنے فارماسسٹ کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ آپ کی اس کی ایگزیکٹ ڈوز بتا سکے۔ مجھے امید ہے کہ میری باتیں آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ آپ کو اور آپ کو تمام اہل خانہ کو صحت والی زندگی عطا کرے۔ اللہ حافظ۔